अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल। आज कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं समर के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब मेरा चैनल, तो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। शाम ढले वो घर में दाखिल हुआ था। उसका मुलाजिम जुल्फी अपने बीवी बच्चों को ले आया था। वो सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर आया, दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ था। वरना अपने ही बेडरूम में दस्तक देकर अना अजीब भी लग रहा था, मगर पहली नज़र बेड पे पड़ते ही ठिठक गया था। वो जिस हाल हुलिये में उसे सुबह छोड़ कर गया था उसी पोजीशन में थी। ब्रीफ केस टेबल पर लाद कर वो तेजी करीब से करीब आया था। शहरजाद उसने करीब छुप कर उसे पुकारा था, लेकिन उससे पे असर नहीं हुआ था। उसने जैसे ही उसकी कलाई पकड़ी थी, आग को हाथ को आग छू गई थी। वो बुरी तरह बुखार में झुलस रही थी। ओह नो! तो ये सुबह से बुखार में पड़ी है और दिन भर अकेली मखतूम। उनको अपनी सुबह वाली उजरत और ग़फ़लत याद आते ही नदामत हुई थी। वो कपड़े चेंज कर किए बिना डॉक्टर को बुला लाया था और फिर रात भर उसके सरहाने बैठा पड़ा रहा था। कल की रात उसने आँखों में काटी थी। आज की रात वो कुर्सी सँभाल चुका था। वो काफ़ी कमज़ोर हो चुकी थी और मुतवातर इतने दिनों से ज़हनी टेंशन के शिकार थी, इसलिए अपने तशदीद बुखार में साफ जवाब दे गए थे। डॉक्टर ने काफ़ी इंजेक्शन और ड्रिप भी लगाई थी। सुबह तक उसकी नकाहत में काफ़ी अफ़ाका हुआ था। वो हवासों में लौट आई थी। दोपहर के 12 बजे थे, लेकिन आज वो घर पे ही था। उसे हरकत करते देखकर करीब आया। अब कैसी तबीयत है? शहरज़ाद ने अपने असाब कंट्रोल करते हुए करीब छिके मखतूम शाह को देखा, जो महज अपने फॉर्मेलिटी निभाने के लिए फ़िक्रमंद नज़र आ रहा था। उसका चुप देकर पीछे हट गया। फिर दिन भर की खामोशी ही छाई रही, लेकिन वो शाम को वहीद काज़मी की फैमिली अचानक आ गई। तब वो कदरे बेहतर हो चुकी थी, लेकिन बुखार और कमज़ोरी के आसार अभी भी बाकी थे। वाह भाई, आपकी दुल्हन तो ऐसी हालत में भी होश उड़ा रही है। रोमाना ने बरहला इज़हार किया। शहरज़ाद ने उनके साथ नीचे ड्राइंग रूम में जाना चाहा, मगर उन लोगों ने रोक दिया कि बाहर काफ़ी सर्दी है और वो बीमार है, इसलिए उसके लिए बिस्तर ही रहना ठीक है था। मखतूम अलबत्ता वहीद अंकल के पास चला गया था। आप बैठे ना आइए। ना आंटी। मिसिस काज़मी को भी उठते ही देखकर और बेसाख्ता शहजाद को बोलना पड़ा। नहीं बेटा, तुम लोग बैठो, हम बूढ़े लोग हैं। मिस फिट लगते हैं, एंजॉय करने के दिन तुम लोगों के हैं। मिसिस काज़मी प्यार से शहजाद का गाल थपक कर मुस्कुराते हुई चलेंगी। वो दिल की मरीज थी। कुछ अरसे पहले उनको बाईपास हुआ था और अभी भी वो मुकम्मल ठीक नहीं हुई थी। फिर भी उनके चेहरे पर बशाबत और सुकून का पहरा था। वो बहुत ग्रेसफुल थी। शहजाद को अपनी माँ का ख्याल आया और आंखें नम हो गई थी। भाभी, आपको आते ही बीमार नहीं होना चाहिए था। भाई तो बोर हो गए होंगे, अमीना ने मासूमियत से कहा था। वो लफ़्ज़ भाभी पे चौंक गई थी। एक नया रिश्ता, एक नया ताल्लुक, एक नया नाम मिल रहा था, लेकिन किसके हवाले से मखतूम शाह के साथ ऐसा बंधन बन जाएगा, उसने कभी भी नहीं सोचा था। भाभी, लगता है आपको भी अभी आराम की ज़रूरत है। हमने आपको डिस्टर्ब कर दिया। उसे सोचों में गुम देखकर उमैना और अमीना को मायूसी हुई थी और शहरज़ाद चौंक गई थी। नहीं नहीं, बस मेरा ध्यान कहीं और चला गया था। तुम लोग बैठो, इतने दिनों बाद फ्रेश चेहरे देखकर अच्छा लग रहा है। उसने रुमीना का हाथ पकड़ लिया और फिर उन दोनों बहनों की वो बातें और शरारतें शुरू हुई कि शहरज़ाद इतने गुम और तबीयत ख़राब होने के बावजूद मुस्कुराने पर मजबूर हो गई थी। वो 2 घंटे में तवातर उन्होंने शहरज़ाद को भरपूर कंपनी दी थी। बिल आखिर मखतूम ही अंकल के कहने पे उन्हें बुलाने आया था। भाभी, हम आप अपने अनेक वलीमे के रोज़ ही लेंगे, लेकिन ये तो बताएं आपने भाई से क्या लिया है? मीना शहरजाद से बोली थी। शहरजाद ने चेहरा झुका लिया। उसे अपनी इज्जत, अपनी गैरत, अपना नाम एतमाद सौंप दिया था। उसके अलावा भला किस चीज़ की ज़रूरत रह जाती थी? भाभी, भाई भाभी को शॉपिंग कब करवा रहे हैं? जाते-जाते उन्होंने मखतूम को इस बात का ख़्याल दिलाया था जो शायद उसे खुद से भी याद ना आता, क्योंकि ये सच था कि शहरज़ाद उसे कुछ भी नहीं लेकर आई थी, लेकिन उसके उस बात का उसे ध्यान ही नहीं था कि 2-3 रोज़ से उन्हीं कपड़ों में नज़र आ रही थी और अगले दिन उसने सबसे पहला काम यही किया था कि शहरज़ाद को चलने का कहा, मगर वह इनकार कर गई। उसमें इतनी सख्त नहीं कि मार्केट जाकर अपने लिए कुछ पसंद कर लेती। सो मजबूरन मखतूम शाह को मुश्किल तरीन काम अंजाम देना पड़ा था। तमाम शॉपिंग बैग समेत वो सीधा बेडरूम में आया तो लिए से चेहरा पहुँचती हुई बाथरूम से निकल रही थी। इन चीज़ों में से यकीनन बहुत सी चीज़ें कम होंगी, लेकिन जो कुछ मेरे ध्यान में आया वो सब ले आया हूँ। किसी और चीज़ की ज़रूरत हो तो बता देना, ले आऊँगा। वो सब कुछ बेड पे ढेर करके चला गया था। शहरज़ाद यूँ ही चीज़ें देखने लगी। 3-4 नफीस से कीमती ड्रेस, सैंडल, चप्पल तो लिए, ब्रश, बल्कि ज़रूरत की तमाम अशिया मौजूद थे। शहरज़ाद का चेहरा सुर्ख और नज़र झुक गई थी। जिसे हर चीज़ का पता उसे बताने का क्या फ़ायदा? वो खफ़त से सोचती, सब कुछ उठाकर अलमारी में रखने लगी और इतने में टेबल पर रखा मखतूम शाह का मोबाइल बज उठा था। वो मोबाइल उठाकर मखतूम को देने का इरादा रखती थी, मगर मोमना फुप्पो का नंबर देखकर सब्र ना हुआ और कॉल रिसीव कर ली थी। हेलो फुप्पो। उसका लहजा एक पल में भीगा था। शहरज़ाद, कैसी हो बेटा? मोमना फुप्पो को तमाम हालात का इल्म हो चुका था। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हलक में आंसू उतरने लगे थे।
ارے نہیں میری جان، روتے ہوئے روتے نہیں ہیں، بہادر بنو، اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا ہے، عزت میں بھی بچ گئی اور زندگی بھی انشاءاللہ آئندہ بھی بہتر ہوگا، بہتر کرے گا۔ انہوں نے تسلی دی تھی۔ پھپھو سب مجھے ناپاک وہ کہتے کہتے رو پڑی، اتنی شدت سے روئی کہ مومنہ پھپھو کچھ دیر بول ہی نہ پائی۔ وہ اس کا دکھ سمجھ رہی تھی۔ شہرزاد کا گوا اس کے دامن کو مشکوک کر گیا تھا، سب کی نظروں میں اس کا پاکیزگی فنا ہو چکی تھی۔ بیٹا، یہ سب کی گندی ذہنیت اور گندی سوچ ہے، تم پریشان مت ہو، بالکل اللہ کا شکر ادا کرو، بلکہ اللہ کا شکر ادا کر مکتوم تمہارا ہم سفر بنا ہے، وہ ایسی غلیظ سوچ نہیں رکھتا، ہمیشہ تمہاری عزت اور قدر کرے گا، مجھے اس پہ فخر ہے، اس نے اتنا بڑا اور مضبوط قدم اٹھا کر دل خوش کر دیا ہے۔ مجھے سمجھا رہی تھی اور انہوں نے اور بھی نہ جانے کیا کچھ سمجھایا تھا، لیکن شہرزاد کچھ بھی نہ سن رہی تھی۔ اس کے زخم تو پھر سے ادھر گئے تھے۔ شہرزاد، ہمیں تو تم سے ایسی امید نہیں تھی، تم تو بالکل ہی ہمت ہار بیٹھی ہو بیٹا، اب اپنے آپ کو سنبھالو، حالات کو فیس کرو، دیکھو وہ بھی تو ہے تمہاری خاطر اتنے لوگوں کے سامنے اکیلا ڈٹ گیا، سب کچھ چھوڑ دیا ہے، لڑکیوں کو تو ایک نہ ایک دن اپنے سسرال جانا ہوتا ہے، اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو چھوڑنا ہی ہوتا ہے، لیکن کوئی مرد کسی کے لیے اپنے آباء و اجداد چھوڑ دینے کا فیصلہ کبھی نہیں کر سکتا۔ جتنی تم اکیلی اور پریشان ہو اتنا ہی اکیلا اور پریشان وہ بھی ہے، لیکن پھر بھی ثابت قدمی کا ثبوت دے رہا ہے۔ تم دونوں کو اچھے طریقے سے زندگی کی شروعات کرنی چاہیے، پہلے بھی تم دونوں لاہور ہی رہتے تھے، بس فرق اتنا تھا کہ اب ساتھ ہو، ایک ساتھ چلو، ایک دوسرے کا احساس کرو، اگر احساس ہوگا تو محبت بھی ہوگی، سمجھ رہی ہو نا؟ وہ مدھم آواز سے شہرزاد کو سمجھا رہی تھی اور وہ حتی المکان ان کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی، یعنی اب اسے مکتوم شاہ کے ساتھ مغرور سی کزن نہیں، بیوی بن کے رہنا تھا۔ اور پھر وہ شہرزاد جو کبھی اپنے گھمنڈ، غرور، ہٹھڑی اور ضد سے نیچے آنے کا سوچتی بھی نہیں تھی، اس نے اپنا آپ کو ہر چیز کے نیچے دبایا دیا تھا، وہ خاک ہوئی تھی، سو اس نے اپنے آپ کو خاک کر دیا تھا، کیونکہ وہ جو جان چکی تھی کہ انسان خاک سے مٹی کا پتلا ہے، اب وہ کانچ کا پیکر یا پھر پتھر کا مجسمہ بننے کی کوشش کرے گی، پھر تو اپنی ہی خاک کی دھول اڑائے گی، اور جب اپنی ہی دھول اڑتی ہے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اسی تکلیف کو وہ سہ چکی تھی، اس لیے اب خاک کو خاک سمجھنے کا ہنر آ گیا تھا، اور یہ بھی احساس ہو گیا تھا کہ وہ گزشتہ زندگی میں کیا کیا غلطیاں کرتی رہی ہے۔ انسان غلطیوں سے اسی وقت سنبھالتا ہے جب کوئی بڑی ٹھوکر کھانا کھاتا ہے، وہ بھی یہ ٹھوکر کھا چکی تھی، سو اب قدم سنبھل چکے تھے اور وہ مکتوم شاہ کے وسیع و صرف کی مطرف ہو چکی تھی، اور خود کو اس کے سامنے نظر اٹھانے کے بھی قابل نہیں سمجھتی تھی، اس کے مجرم اور گناہ گار تھی وہ، اسی وجہ سے ابھی تک دونوں میں مکمل اجنبیت تھی، اور یہ اجنبیت سب سے زیادہ مکتوم کی طرف تھی، وہ اس کی تمام ضرورتیں پوری کر کے خود ہی ابھی تک لا تعلق رکھے ہوئے تھا، مگر شہرزاد اس سے لا تعلق نہیں تھی، اس نے اس گھر سے، اس گھر کے مالک سے جڑے ہر تعلق کو قبول کر لیا تھا، کیونکہ وہی اس کی زندگی اور زندگی حاصل تھے، اسے لگ رہا تھا کہ اسے بے وجہ ہی محبت ہو چلی اسے بے وجہ ہی محبت ہو چلی ہے، اور مکتوم شاہ کی سرد و سپاٹ کیفیت سے کبھی کبھی گھبرا جاتی تھی، لیکن پھر خود ہی اپنے آپ کو تسلیاں دینے لگتی تھی، ان کو تسلیاں میں امینا اور رومینا کا بھی ہاتھ تھا، وہ شہرزاد کا نئی زندگی کی شروعات میں کافی زیادہ ساتھ دے رہی تھیں، اور انہوں نے ہی مکتوم کے منع کرنے کے باوجود گھر میں ایک چھوٹی سی ولیمہ پارٹی ارینج کر لی تھی، اور اس تیاری میں وحید انکل بھی پیش تھے، ان کی چار بیٹیاں تھیں اور وہ 2 شادی شدہ تھیں اور کینیڈا میں مقیم تھیں، اور 2 ابھی تک غیر شادی شدہ اور ہواؤں میں اڑی پھر رہی تھیں، دونوں بھی بے حد شرارتی تھیں، ان کو دیکھ کر مکتوم کو زرش اور شہرش کا خیال آتا تھا، اور پھر کبھی کبھی تو دل میں یہ خواہش بھی آہ بڑھ کے رہ جاتی تھی کہ کاش میری بھی کوئی بہن ہوتی اور وہ اسے ڈھیروں پیار کرتا، لیکن جب وہ اسے اپنا بھائی کہتی تو اسے اچھا لگتا تھا۔ آج تو کچھ زیادہ چہک رہی تھیں، دونوں بیڈ روم میں گھسی ہوئی تھیں، دل تھام لیجئے، ہم بھابھی کو نیچے لا رہے ہیں، رومینا نے شرارت سے چھیڑا تھا، اور وحید انکل کے سامنے ان کی چھیڑ چھاڑ سے نہ چاہتے ہوئے بھی نروس ہونے لگا تھا۔ کیوں شرم آ رہی ہے؟ اتنے لوگوں کے سامنے شادی کے لیے لڑتے جھگڑتے شرم نہیں آئی؟ وحید کاظمی بیٹیوں سے بھی بڑھ کر تھے۔ انکل ایک بات پوچھیں؟ وہ شرٹ کے بازو فولڈ کرتے ہوئے نارمل سے انداز میں بولا تھا۔ پوچھو، آج بہو کی خوشی میں اجازت ہے، آپ ایسے کاموں میں کچھ زیادہ ہی خوش رہتے ہیں، کسی کی خفیہ شادی اور کسی کا 4 دیواری میں ولیمہ کروا کے کہیں ایسا ہی کوئی خفیہ کام؟ مکتوم نے بات ادھوری اور زور میں نہیں کہی تھی، اور وحید انکل کا کہہ کا فلک شگاف تھا اور اس کے چوٹ سے محظوظ ہوئے تھے۔ بیٹا، 4 بیٹیوں کا باپ ہوں، اب ایسے خفیہ کام کروں تو یہ چاروں پکڑ لیں گے، اس لیے دوسروں کو دیکھ کر ہی خوش ہو جاتا ہوں۔ انہوں نے قریب آتی شہرزاد کے سر پہ دست شفقت رکھا تھا، اور مکتوم نے پلٹ کر دیکھا، وہ کسی کے سر پہ ہاتھ پھیر رہے تھے، اور اسے دیکھنے میں سب کی نظروں میں آ گیا تھا، وہ گولڈن گرین کمبینیشن کے انتہائی نفیس اور کامدار ڈریس میں تھی، اور نفاست سے کیے گئے میک اپ اور ہلکی پھلکی جویلری میں سچ مچ ہوش کرنے کی درپے تھی، اور امینا چونکاتی تو وہ یقیناً بمشکل ہی نظر اٹھا پاتا۔ نیک ذرا بھاری والا تیار رکھیں، اتنی محنت کی ہے ہم نے، دونوں بہنوں نے انفارم کیا تھا، اور وہ ان کی محنت اور محبت کا حق سمجھ کر سر ہلا چکا تھا۔
उस नाम नहाद वलीमे की रात वो कमरे में ही नहीं गया था, रात भर ड्राइंग रूम में सिगरेट फूंकते हुए सोचों में उलझा रहा था, क्योंकि वो इतना बड़ा कदम उठा लेने के बाद भी शहरजाद की तरफ से अपना दिल साफ नहीं कर सकता। उसे आज भी अपनी माँ के दामन पे अछाड़े जाने वाले कीचड़ के दाग बेचैन किए रखते थे। वो आज भी उसकी हकारत और नफरत सोचता तो और जल्द उठता था, उसके रग रग में आग बहने लगती थी। वो शहरजाद की तरफ मायल होना भी चाहता तो नहीं हो सकता था, क्योंकि उसे मालूम था कि उसे नापसंद करती है। वो शायद अरगुमान को चाहती है हुआ हो, उसे सोचती हो उसे, ऐसे में वो उस पे अपना इस्तेहाक और तसल्लुत नहीं जमाना चाहता था। वो उसे तो कबूल कर चुका था, लेकिन उसकी और बहुत सी चीज़ों को कबूल नहीं कर पा रहा था। वो अजब दूर दोराहे पे खड़ा था, और ये दोराहा तो नौजवानी की पहली नस्ल से चला आ रहा था। एक तरफ दिल था और एक तरफ दिमाग, एक तरफ शहरजाद थी तो एक तरफ माँ बाप, एक तरफ बेखुदी थी तो एक तरफ बेरुखी। और वो हमेशा उस बाद के बातों को मानता आ रहा था। उसने हमेशा दिमाग का कहा माना था, उसने हमेशा माँ बाप को चाहा था, उसने हमेशा बेरुखी पे यकीन रखा था, बेखुदी को तो हमेशा ही अपने कदमों तले खुद ही रोन डाला था। इसलिए अब उसे उस दोराहे से खुद को हटाने के लिए वो अपने आप से ही उलझ पड़ा था। वो और एक वो थी जो अकेली ही संभल गई थी और अपने अच्छे बुरे को जानने के काबिल हो गई थी। उसने रात भर उसका इंतजार किया था, लेकिन वो इतना संगदिल हो चुका था कि उसे एक नज़र देखने की गर्ज भी नहीं रखता था। वो अपनी मौजूदा ज़िंदगी पे दो आंसू बहाकर तल्खी से मुस्कुराई थी। जो जो बोया हो वो काटना ही पड़ता है मोहतरमा शहरजाद। उसने खुद कलामी सी की और आहिस्ता आहिस्ता तमाम ज़बर तारने लगी थी। एक और सुबह किनारे से आ लगी थी। वो एक नया दिन नई रात को ढूंढने निकल चुका था। शायद उसे रात मिल ही जाती, मगर अपना आप गुनवा बिल्कुल ऐसे जैसे मोहब्बत इंसान के दिल को खा कर जो ऐवान कर होती है। फिर मोहब्बत तो रहती है मगर दिल नहीं रहता। इसी तरह रात तो रहती है, दिन नहीं रहता। जैसे जैसे शहरजाद तो रह गई थी मगर मखतूम नहीं रहा था। और हालांकि वही तो उसे ढूंढने निकला था और ढूंढने को खुद खो गया था। रफ्ता रफ्ता खुद ब खुद ही जिंदगी एक रूटीन पे आती चली गई थी, और उन दोनों को ही ना पता चला कि कैसे सब कुछ नॉर्मल और अपने मुकाम पे फिट हो गया था। वो अपना ऑफिस संभाल रहा था, अपना घर संभाल रहे थे। गर्चा मखतूम ने उसे यूनिवर्सिटी ज्वाइन करने और अपना आखिरी सेमेस्टर क्लियर करने की इजाज़त भी दी थी, और इसरार भी किया था, मगर वो ऊंचे ऊंचे ख्वाब देखने और खुद को बहुत आला चीज़ समझने के दूर से निकल आई थी। जब उसे उस चार दीवारी के लिए ही जीना था, तो वो उस चार दीवारी को ही अपना आप बनाकर रखना चाहती थी। अब खुद कुछ खुदबिन दिखाने का शौक जाता रहा। अब बीवी बन के दिखा देती, यही कामयाबी थी। आज इतवार था और वो घर ही पे ही था। शहरजाद सारे काम ख़त्म करके ऊपर चली गई थी, और उसका इरादा बेडरूम साफ़ करने का। मखतूम लाउंज में बैठा बेध्यानी से और सुस्ती से टीवी देखने में था। इतवार को कोई काम नहीं होता था और वो घर पे बोर होता जाता था। अभी भी ढीले ढाले ब्राउन कलर के शलवार सूट में वो सोफे पे नम दराज लेटा चैनल सर्च कर रहा था जब मोबाइल बज रहा था। कैसे हो बेटा, ममनो फूफो बात कर रही थी। तकरीबन 5 मिनट बाद उन्होंने शहरजाद को फ़ोन देने का कहा, और वह जूते पहनकर शहरजाद की तलाश में नजर नजर दौड़ाता ऊपर आ गया, क्योंकि किचन का दरवाज़ा बंद था और मोबाइल की में ध्यान होने के बावजूद की वजह से वो बिना दस्तक दिए अंदर चला गया। लेकिन शहरजाद को देखकर नज़र ईमान भी डोल हुआ गया था। ऑफ वाइट बारीक सिल्की सनाइटी में उसके होश सरापे की हशर सान माने मखदूम शाह की रोगों में लहू की गर्दिश तेज कर गई थी। वो पहली बार बेखुदी में अपने कदम रोक नहीं पाया था, और दूसरी तरफ शहरजाद उस अचानक अफ्ताब पे शर्म से ज़मीन में गिर गई थी। उसके तो हम गुमान में भी नहीं था कि वह यूं अचानक चले आएगा। वो अपनी जगह से हिलने के काबिल नहीं थी। मखदूम शाह की उसके निगाहों का इस्तेहाक ऐसा था कि शहरजाद की रंगत शर्म से सुर्ख पड़ गई थी। हुप्पा का फ़ोन उसने बेहद गंभीर आवाज़ से कहते हुए मोबाइल से थमा दिया और उसे हिसार में ले लिया। शहरजाद ऑफ मोबाइल और मखतूम की खोई खोई कैफियत देखकर हैरान हुई थी, लेकिन उसके हिसार में शिद्दत से उसके मुंह से सिसकी निकल गई थी, लेकिन वो उसकी सिसकी सुन नहीं सका था। नफरत करती हो ना मुझसे? वो उसके वजूद को बाहों में खींचकर उसका चेहरा सख्ती से अपने सामने कर चुका था। शहरजाद के चेहरे पे न जाने किस दर्द किस तकलीफ के आसार थे कि वो मजीद भपक गया था। मैं भी तुमसे नफरत करता हूँ, इतनी नफरत की जी करता तो मैं जान से मार डालूँ, कत्ल कर दूँ तुम्हारा। उसे बाल मुट्ठी में दबोच चुका था और आंखें नमी छुपाने लगी थी। मैं नफरत करती हूँ तो सब कुछ कर गुजरती हूँ। दिल थी, किसी के दिल की परवाह नहीं करती थी। आप नफरत करते हैं तो आप भी इजहार करें, जो चाहते हैं कर डालें, लेकिन मुझे जान से मार कर आपका सुकून मिलता है तो मैं भी अभी ये काम कर लेती। लेकिन आपका सुकून तो मेरी ज़िंदगी से जुड़ा है, मैं हूँ तो आपका सुकून है, मैं नहीं तो आपको। जस्ट शट अप, मैं बकवास नहीं सुनना चाहता। वो मुश्तइल होने लगा। शहरजाद ने बेख्तियार नम आंखों से देखकर हाथ में पकड़ा मोबाइल उसके सामने वाली जेब में डाल दिया। वो अभी भी उसी के हिसार में थी, क्योंकि उस हिसार में उसकी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ था। फिर वो उसे हिसार से निकलने की बेकारी सी कोशिश करने की क्यों करती? आप तो बड़ी से बड़ी बातें बर्दाश्त कर लेते हैं, ये ज़रा सा सच बर्दाश्त नहीं हो रहा। उसने उसके सीने पे हाथ रख दिया,
उसने शहरज़ाद को एक झटके से खुद से दूर कर दिया। उसके सुकून और इतने यकीन को देखकर पागल ही तो हो उठा था, लेकिन यूँ लड़खड़ाकर बेड पर गिरते हुए वो हल्के से कराही थी, वो पलट कर वापस जाते-जाते ठिठक गया था। उसकी पुष्ट पर हल्का सा खून का धब्बा देखकर वो चौंका था, क्योंकि उसके कमरे पर तिरछी सी लकीरों में 3-4 दाग थे। वो झुककर उन दागों को छूने खुद को रोक कर नहीं पाया था। ये दाग पे ये ज़ख्म कैसे हुए? मखतूम हैरत ज़दा हो चुका था, लेकिन वो यूं ही उनथे मुंगेरी बेख्तियार सिसक उठी थी। वो उसके ज़ख्मों को छू रहा। शहरज़ाद, मैं क्या पूछ रहा हूँ? ये सब क्या क्या है? ये निशान क्या है? कैसे हुए? उसने झटके से उसके कंधों से थाम के सीधा किया और अपने सामने कर लिया था। जब मेरा किडनैप हुआ था तो मैंने खाना पीना बंद कर दिया था, और जब 3-4 रोज़ मैंने कुछ नहीं खाया तो वो औरत जो मुझे खाना देने आती, उसने एक दिन छुरी से मारना शुरू कर दिया। वो हिचकियों से बता रही थी, और मखतूम का दिमाग माउफ हो गया था। बेयकीनी से देख रही थी उसने उस कैसी कैसी ये ज़िद्दें सही थी, तो ये अभी तक ठीक क्यों नहीं हुए? मैंने किसी को भी नहीं बताया, लेकिन एक दिन अम्मा साई ने बड़ी मेरी कमीज़ पे खून के धब्बे देख लिए थे। फिर उन्होंने यही 2-3 रोज़ मेरे ज़ख्मों से पे मरहम लगाया था, और बाद में मैं यहाँ आ गई और फिर कोई मरहम नहीं लगाया। मुझे इतने दिनों से नींद नहीं आती थी। मैंने कल ज़ुबैदा से मरहम मंगवा लिया और अभी भी ये मरहम लगा रही हूँ। और आप? वो अपने आंसू पोंछकर सर झुकाकर अपने हाथों को देखने लगी, और मखतूम को अभी थोड़ी सी देर पहले अपनी बाहों के सार में जकड़ी शहरज़ाद के चेहरे की तकलीफ़ और दर्द की वजह समझ आ गई थी, और ये भी समझ आ गई थी कि क्या था कि वो दिन में नाइटी क्यों पहने हुए थे। और फिर वो वक्त कितनी ही देर बेआवाज़ आंसू बहाती रही, और वो खामोशी से मरहम लेकर उसके ज़ख्मों पे रखता रहा, और कुछ देर बाद उसके कंधों तक चादर ओढ़ाकर बाहर निकल गया था। ग़ज़ल का ताल्लुक उस गिरोह से था जो लोगों की इज़्ज़तों का सौदा बड़ी आसानी और दीदा दिली से करता था। पहले वो किसी भी बच्चे का अगवा करके तावन मांग लेता था, लेकिन उन्हें बच्चों के अगवा में कुछ खासा हाथ नहीं आता था। फिर उन्होंने लड़कियों को अगवा करने का सोचा, और उन्हें इस अच्छी खासी कामयाबी हुई। जिस लड़की के घर से तावन नहीं मिलता, उस लड़के को गैर मुल्की मर्दों के हाथों बेच कर उन्हें उन मर्दों की रात का सामान बना दिया जाता था। और जब वो लड़की पर हर हाथ में बिकने लगती और अपनी खूबसूरती खो देती, तो उसे आज़ाद कर दिया जाता। और उसका कारोबार में मुल्क के नामूर हजरात को भी हाथ था, जो दिन की रोशनी में मारूफ शख्सियात का चोला पहन कर इज़्ज़त और सताइश समेटे थे, लेकिन इस तरह उन्होंने एक हाथ गलत जगह डाल दिया था। वो औरतें जो इस काम में इस्तेमाल होती थीं, वो जानती थीं कि वो एक सैयदजादी है, वो किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती, इसलिए उसे गलत निकाह से दूर रखते हुए महज तावन इस पे इत्तफ़ाक़ किया था। क्योंकि गज़ल इतने दिनों से शहरज़ाद को जानती थी, उसकी क्लास फ़ेलो बन कर रही थी, और बाकायदा प्लानिंग करके उसे रोज़ उसके साथ गाड़ी में आई थी। उसका अगवा करवा लेते, क्योंकि वो बहुत अरसे से जानते थे उसे सामी से बहुत फ़ायदा होगा। मगर मखदूम शाह और तगीर शाह ने कड़ी से कड़ी मिलाकर उनके तमाम फ़ायदे मलिया मेट कर डाले थे। पूरा गैंग बमा सबूतों की गिरफ्तार हुआ था, और लड़कियां भी बरामद हुई थी, लेकिन अभी भी मखदूम शाह उस मामले से अलग नहीं हुआ था, और उन लोगों को इबरतनाक इंजाम तक पहुंचाना का दम लेना चाहता था। और आज तो शहरज़ाद के ज़ख्म और तकलीफ़ देखकर वो पहले से ज़्यादा गज़बनाक हो गया था। वो उनका सख्त सज़ा दिलाना चाहता था। ज़ुबैदा, एक कप चाय लेकर आओ। वो आते ही बेड पे बैठ गया, तो अंदाज़ बेहद थका-थका और कुछ बोझल सा था। ज़ुबैदा कमरे से बाहर निकल गई, तो वो टाई की नोट खोलकर वहीं आड़ा उत्तर तिरछा लेट गया। शहरज़ाद ने ज़ुबैदा को पास बिठाए उससे बातें कर रही थी, जब वो अपने वक़्त से 1 घंटे पहले आ गया था। शहरज़ाद को नज़रअंदाज करके ज़ुबैदा से मुखातिब हुआ था। ये बेगानगी और बेरुखी उन दोनों के दरमियान से अभी तक ख़त्म नहीं हुई थी। वो 8 माह से नदी के 2 किनारों की तरह साथ-साथ चल भी कर भी एक दूसरे के से बेहद दूर थे। हालाँकि शहरज़ाद कुछ अपने दिल की आमद की, और कुछ मोमना फूफो की नसीहतों से काफ़ी हद तक उसकी बीवी के रूप में ढल चुकी थी, लेकिन वो अभी तक एक शौहर के रूप में नहीं ढला था। वो आज भी अपने आप को वही मखदूम शाह समझता था, जिससे शहरज़ाद को नफ़रत और चिढ़ होती थी। वो आंखें बंद किए यूं बेतरतीब से लेटा मखदूम शाह को बड़ी तवज्जो से देखने लगी थी। वो बेड पे करीब ही तो बैठी थी, ज़रा सा हाथ बढ़ाकर उसके नैन को छू सकती थी। सब कहते में है ये ख़याम चचा की कापी है। क्या वो इतने ही खूबसूरत है? बिल्कुल उस जैसे। वो उसे देखते हुए सोचने लगी। जब तक ज़ुबैदा आई, वो ज़्यादा शायद सो चुका था। शहज़ाद ने भी उसे जगाना मुनासिब ना समझा, और फिर खुद ही झुककर उसके बूटों के तस्मे खोलने लगी। उसके बूट उतारकर मोज़े भी उतार दिए। उसके थके-थके पाँव को ज़रा सा सुकून देने के लिए अपने हाथों को नरमियाँ बख्शने लगी। वो जागी सोई कैफियत में भी मसरूर होने लगा था। वो उसके पैरों की उँगलियाँ और तलवे सहलाकर उसके दिल खींच लेने वाला सुकून बख्श रही थी। मखदूम का जी चाहा उसके नरम-नरम नाज़ुक हाथों को चूम ले, उसे सीने में भेंच कर अपनी ज़िंदगी की तमाम ख्वाहिशें, तमाम हसरतें मिटा डाले, हर फैसले को यकजा कर डाले। लेकिन फिर वही 8 माह से चले आने वाली
انا اڑے آ گئی، اور وہ اس کے اس دل موہ کر لینے والی آداب پہ دل مسل کے رہ گیا، اور ہنوز آنکھیں بند کیے انجان بنا رہا۔ اور یہ سب تو پچھلے کئی مہینوں سے چلا آ رہا تھا۔ وہ چاہے کچھ بھی کر لیتی، وہ اگنور کر دیتا، وہ نظر اندازی کے فن سیکھ گیا تھا، اسے قابل اعتبار ہی نہ جانتا تھا، لیکن پھر بھی وہ ہمت نہیں ہارتی تھی۔ شاید مخدوم شاہ کی برداشت اور حوصلتیں اس میں سما گئی تھی۔ اوائل جنوری کے دن تھے، اور موسم کی مستیاں عروج پہ تھیں، لیکن موسم کی بدلتی رنگت شہرزاد کو نیلا پیلا کر جاتی تھی۔ عصر کے قریب موسم ٹھنڈا ہوا تو فوراً گرم شال اور سویٹر پہن لیا کرتے تھے۔ مکتوم کو کھانا دینے کے بعد فوراً بیڈ روم کا رخ کیا تھا، لیکن بھلا وہ ہو وحید انکل کا، وہ ادھر آ نکلے تھے، سو مجبوراً اسے 2 بار یخ موسم میں کچن کا رخ کرنا پڑا، اور ان کے لیے چائے لے گئی۔ مکتوم اس کے کا ہاتھ سے کپ پکڑتے ہوئے اس کے ہاتھوں کی لرزش دیکھ چکا تھا۔ یہ سردی کی کپکپی تھی، وہ جانتا تھا کہ وہ سردی سے کس حد تک بھاگتی ہے۔ تم چاہو ہم بھی ابھی بیٹھیں گے۔ وہ 2 روز بعد مکتوم کو آسٹریلیا جانا تھا۔ اسی پروگرام کے متعلق ڈسکشن ہو رہی تھی، اور مکتوم کی طرف سے اجازت پا کر خوش شکر ادا کرتی بیڈ روم کی طرف بھاگی، ابھی کمبل میں گھس رہی تھی کہ جب فون بج اٹھا تھا۔ السلام علیکم پھپھو، نمبر دیکھ چکی تھی۔ جیتی رہو، کیا کر رہی ہو؟ سردی سے بچنے کی کوشش۔ ارے ہاں، سردی تو یہاں بھی بہت ہے، جب کبھی برف باری ہوتی ہے تو سوچتی ہوں شہرزاد یہاں ہوتی تو کیا کرتی، اور بھی جانتی تھی کہ وہ کتنا ٹھٹھاتی ہے۔ توبہ پھپھو، مجھے ڈرائے مت، مجھے تو آج لاہور میں بھی مری سے غم نہیں لگ رہے۔ وہ جھڑجھڑی لینے لگی۔ تم کبھی مری گئی ہو؟ نہیں، کبھی فرصت ہی نہیں ملی، تو اب چلی جاتی۔ مکتوم کے ساتھ ہنی مون ٹرپ ہو جاتا دونوں کا۔ مومنہ پھپھو کی بات پر ذرا سی تھم گئی۔ وہ شخص سیدھے منہ بات کرنے کا روادار نہیں تھا، وہ ہنی مون ٹرپ کیسے پلان کر سکتا تھا؟ شہرزاد کیا ہوا؟ میری بات اچھی نہیں لگی؟ نہیں پھپھو، مجھے بھلا آپ کی بات کیوں بری لگے گی؟ کیا کوئی پرابلم ہے؟ مکتوم کے ساتھ ریلیشن کیسا ہے؟ ان کو تشویش ہوئی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ہے، ڈونٹ وری۔ وہ ہلکے سے ہنسی۔ انہوں نے فی الحال تو اس بات کو چھوڑ دیا، لیکن آئندہ مکتوم کی کلاس لینے کا ارادہ کر کے بند کر دیا تھا۔ شہرزاد اپنی باتوں کو سوچتی بہت جلد سو گئی تھی۔ بارش شروع ہوئی تو وحید انکل کو واپسی کا خیال آیا تھا، اور جب وہ بیڈ روم میں آیا رات کے 12 بج رہے تھے۔ وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ وہ لیٹنے کے بجائے بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے سگریٹ پی رہا تھا، دھیان نہ جانے کہاں سے کہاں پرواز کر رہا تھا۔ اس بے دھیانی میں نہ جانے اس نے کتنے سگریٹ پھونک ڈالے تھے۔ دھوئیں کے مرغولے کمرے کو تاریک کرنے لگے تھے کہ تھک کر سگریٹ ایش ٹرے میں بسل ڈالی، اور پھر اسی تھکن کے ہاتھوں نیند محسوس ہونے لگی۔ تکیہ درست کر کے کروٹ بدلی اور کمبل اور اوپر کھینچ لیا تھا۔ ابھی وہ پوری طرح سے نیند میں غافل نہیں ہوا تھا جب پری بری طرح سے پٹا گئی، کیونکہ وہ نیند کے باوجود سردی سے بچنے کے لیے کوئی گرم پناہ ڈھونڈ رہی تھی۔ اسی تلاش میں اپنی سی بے خبری کے عالم میں اس کے سینے میں چپک گئی تھی۔ وہ اپنی جگہ پہ ساکت رہ گیا تھا، اس کے ہوش فنا ہونے لگے تھے۔ شہرزاد اس نے اسے اپنے جذبات کا طوفان اٹھتے دیکھا تو گھبرا کر اسے پکارا تھا، لیکن وہ گہری نیند سے کسمسا کر اور بھی قریب ہو گئی تھی۔ اور مکتوم شاہ سچ مچ اتنی کربت سے پاگل ہو اٹھا تھا، اس کا صبر ریت کی مانند ہاتھوں سے چھوٹتا جا رہا تھا۔ کچھ شہرزاد کی بے خود کر دینے والی بے خبری، اور کچھ اس کے باوجود پہ ملکیت اور استحقاق کا احساس ایسے حاوی دے رہا ہوا کہ دل میں کب سے جب چپ بیٹھے جذبات ایک دم سے شور حد سے سر ہو گئے تھے۔ اس کی بے نیازی، لا تعلقی اور بیگانگی چند لمحوں میں دھری کی دھری رہ گئی تھی، اور اسے خود سے الگ بھی کر سکتا تھا، مگر اس وقت اتنا حوصلہ کہاں سے لاتا؟ جب وہ خود ہی اس کی پناہوں میں آ رہی تھی تو وہ کیسے نظر چرا لیتا؟ اس نے عقل کو قفل لگا کر دل کے دروازے کھول دیے تھے، ہر دریچے وا کر ڈالے تھے، دل کی تمام تر شدتوں سے اس کے وجود کو باہوں میں بھرتے ہوئے ہر چیز کو دماغ سے جھٹک دیا تھا، اور انہی شدتوں سے شہزاد کی نیند ٹوٹ چکی تھی۔ آنکھیں کھول کر دیکھا تو وہ اس کے بہت قریب جھکا ہوا تھا۔ اس کی محبت بے خود ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ جو پہلے سے سردی سے نہال ہو جاتی تھی، آج تو باقاعدہ کانپ رہی تھی۔ اس مسلسل کپکپی کے باعث ایک کپ اور 2 پلیٹیں بھی ٹوٹ چکی تھی، اور باہر بارش بھی ابھی بھی زور و شور سے برس رہی تھی۔ سردی کے زوری عروج پہ تھی۔ ملازمہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ اسے پتا تھا کہ ناشتہ وہ خود بنا لیتی ہے، اور اب تو مکتوم بھی اسی کے ہاتھ کے کھانے کا عادی ہو گیا تھا، لیکن آج وہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے آنے سے کترا رہے تھے۔ شہرزاد مکتوم شاہ کو ایک مکمل شوہر کے روپ میں محسوس کر کے انوکھے سے احساسات میں گری ہوئی تھی، اور مکتوم شاہ شہزاد کو باقاعدہ بیوی کا درجہ دے کر الجھ گیا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس نے اپنا استحقاق جما کر اچھا نہیں کیا۔ شاید شہرزاد ایسا نہ چاہتی ہو، پھر بھی اس کے سامنے ہتھیار ڈالے دیے ہوں، یہی سوچ اسے ڈسٹرب کر رہی تھی، کیونکہ رات کا خمار اترتے ہی پہلا حملہ سوچو نے ہی کیا تھا، اور سوچو کے تسلسل کو موبائل رنگ نے توڑا تھا۔ وہ لیٹ ہو چکا تھا،
اور وحید انکل متفکر ہو گئے تھے۔ تیار ہو کر نیچے آیا تو وہ کچن میں مصروف دکھائی دی، گرم کپڑوں اور شال میں لپیٹی وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، مگر وہ اب اور کسی گستاخی حرکت کا حوصلہ نہیں رکھتا تھا، سو آہستگی سے نظر چرا کر ناشتہ کرنے بیٹھ گیا۔ کچن کا سودا سلف ختم ہو چکا ہے اور آپ زلفی کو مارکیٹ بھیج دیں۔ ایک نروس کر دینے والی خاموشی اظہار تھا جو شہرزاد نے خود ہی توڑ ڈالا تھا۔ وہ کنفیوز جو ہونے لگی تھی، وہ ناشتہ کر کے اٹھا اور وائلٹ سے پیسہ نکال کر اس کی سمت بڑھا دے، جو کچھ منگوانا ہے منگوا لینا۔ وہ اس سے ذمہ داری سونپ کر چلا گیا اور وہ اس کے جاتے ہی برتن سمیٹنے لگی۔ کچن سے فارغ ہو کر ڈرائنگ روم میں آئی اور کشن وغیرہ ترتیب سے رکھنے میں مصروف تھی، جب بھاری قدموں سے جاب سن کر ایک دم پلٹی، لیکن پلٹتے ہی اس کی چیخ نکل گئی، ابیر لالا! وہ لپک کر آگے بڑھی اور ابیر شاہ کے کندھے سے لگ گئی، دونوں کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ وہ 4 بھائیوں کی اکلوتی بہن ہو کر بھی ان کے پیار محبت کے لیے ترس رہی تھی، انہیں اچھی طرح اندازہ تھا۔ ابیر شاہ نے اس کی پیشانی پہ بوسہ دیا، پورے 1 سال اور 1 ماہ بعد وہ بہن بھائی ایک دوسرے کے دیکھ رہے تھے۔ کیسی ہو؟ ابیر شاہ نے اپنے آنسو پہنچ کر استفسار کیا۔ تو میرا خیال ہے تم مجھے صرف پہرا دینے کے لیے لائے ہو، جبکہ میں تو اپنی بہن سے ملنے آیا تھا۔ طلال شاہ ابیر کے عقب سے نمودار ہوئے تھے۔ طلال لالا آپ؟ اس نے بے یقینی سے دیکھا، اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ طلال شاہ نے اس کا سر تھپکا، اس کے آنسو پہنچے، ہر وقت کا رونا دھونا بھی نخوت پھیلا دیتا ہے۔ گھر کو جگمگانا چاہتی ہو تو ہنستی مسکراتی رہا کرو۔ وہ جان بوجھ کر بڑی بوڑھیوں کی طرح بولے تو وہ بے اختیار ہنس پڑی، لیکن اسے ہنسی میں آنسو گھل رہے تھے، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ جب وہ سب سے بچھڑی تھی تو کیا حالات تھی، اور آج وہ کتنے اعتماد سے ان کے سامنے سر اٹھائے کھڑی تھی، اور یہ سب صرف اس کے رب تعالیٰ، اس شخص کی مہربانی اور عنایت تھی جو 1 سال بعد بھی اس سے لا تعلق، الگ اور کچھ خفا رہتا تھا۔ مکتوم کہاں ہے؟ طلال نے صوفے پہ بیٹھے ہوئے پوچھا۔ طلال مکتوم کا ہم عمر، جبکہ ابیر شاہ چھوٹا تھا، وہ ابھی آفس کے لیے نکلے ہیں، میں بلاتی ہوں، آپ بیٹھیں۔ وہ فون سیٹ کی طرف بڑھنے لگی، ابیر نے اس کا ہاتھ پکڑ اسے پاس بٹھا لیا۔ انہیں کام پر جانے دو، پھر کبھی چکر لگا تو پھر ان سے بھی ملاقات ہو جائے گی۔ ویسے ان کی کمپنی کافی ترقی کر گئی ہے، 1 سال میں کافی بزنس کیا ہے انہوں نے۔ ابیر شاہ ساری معلومات رکھے ہوئے تھے، وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ اماں سائیں اور بابا سائیں اور بی بی جان کیسی ہیں؟ بی بی جان تو اب اکثر ہی بیمار رہتی ہیں، اور اماں سائیں تم دونوں کو یاد کرتی رہتی ہیں، لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے، شہرزاد اس واقعے کے بعد بابا سائیں چپ ہو کر رہ گئے ہیں، کچھ بھی نہیں بولتے، ہر کام سے ہاتھ کھینچ کر لیا ہے، ہر فیصلے پہ، ہر اصول، ہر پنچایت چھوڑ دی ہے، اور وہ خود کو خیام چچا کا اور تم دونوں کا مجرم سمجھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اتنے سالوں پہلے ان کے فیصلے اور ضد کی وجہ سے خیام چچا کی جان چلے گی، اور پھر اسی وجہ سے مکتوم لالا بھی ماں باپ کے سائے سے محروم ہو گئے، لیکن پھر بھی انہوں نے ان رسومات سے کنارہ نہیں کیا۔ انہیں شمشاد خان کی بیٹی کی آہ لگی ہوگی، اس لیے ان کی بیٹی کی زندگی بھی تباہ ہو کر رہ گئی۔ ابیر شاہ کی بات سن کر اس کا دل مٹھی میں اگر انہیں احساس ہے تو مجھ سے ملتے کیوں نہیں ہیں؟ اس کا لہجہ بھرنے لگا، شاید انہیں ملنے پہ اعتراض نہ ہو شہرزاد، لیکن قبیلے والوں کو اعتراض ہو سکتا ہے، وہ ہمارا قبیلے سے بائیکاٹ کر دیں گے۔ ہم دونوں یہاں کسی کام سے آئے تھے، لیکن موقع ملا تو رہ نہیں سکے، اس لیے چوری چوری ملنے آئے۔ اماں سائیں بھی تمہارے لیے فکر مند ہے۔ یہ قبیلہ والوں کا ڈر کب تک ختم ہوگا؟ وہ ہانسی ہوتی جھنجھلا گئی تھی۔ جب قبیلے سے باہر یا شہر کی لڑکی سے شادی کروں گا۔ ابیر شاہ کے لہجے میں عزم بھی تھا اور شرارت بھی۔ حیرت سے بے یقینی سے میری جوری کیفیت میں دیکھنے لگی تھی۔ ہاں یار، اب کسی اور کو بھی تو قدم آگے بڑھانا چاہیے، ہر بار خیام چچا اور مکتوم لالا بازی لے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ حالات بدلیں گے، قبیلہ اپنے غلط اور فرسودہ رسم و رواج دیکھتا رہ جائے گا، اور دوسروں کی زندگیوں کے فیصلے پورے قبیلے کو کرنے کا کوئی حق نہیں۔ سب کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو فیصلے کی اجازت ہوتی ہے، چاہیے کسی باہر کے فرد کو مداخلت کرنے کا حق ہرگز نہیں دینا چاہیے، کیونکہ تکلیف ہمیں ہوتی ہے اور دوسروں کو نہیں، مرہم بھی ہمیں ہی رکھنا ہے، اور انشاءاللہ یہ کام ضرور ہوگا۔ ابیر شاہ کے ارادے پختہ تھے، طلال شاہ معنی خیزی سے مسکرا دیے تھے۔ وہ کچن میں گئی تو پتہ چلا کہ وہ مٹھائی اور فروٹ کی ٹوکریاں چھوڑ گئے تھے جو زلفی کچن میں رکھ گیا تھا۔ انہوں نے زلفی کو بھی بھاری بھر کر ٹپ دی، اور شام کو جب وہ واپس آیا تو یہ خوشی پہلی نظر میں ہی محسوس ہو گئی تھی، لیکن پوچھا نہیں تھا، مگر اس کے ہاتھ میں سے کوٹ لیتے ہوئے وہ خود ہی چہک اٹھی تھی۔ آج ابیر لالا اور طلال آئے تھے، بہت دیر بیٹھے رہے۔ شہرزاد کی چہرے چہکا رویا، اس نے تسمہ کھولتے ہوئے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اتنی خوشی اور صبح اس کے آفس جانے سے پہلے تو نہیں لگ رہی تھی جتنی اس وقت دکھائی دے رہی تھی۔ وہ سر جھکا کر دوبارہ تسمہ کی گرہ کھولنے لگی۔ آپ کو خوشی نہیں ہوئی؟ وہ سیلیبریشن کر الماری کی طرف سمت پڑی تھی، جب اس کی بات پہ ٹھہر کر اس کے سمت پلٹا۔ میرا خیال ہے کہ سب کو اپنوں کی خوشی پہ خوشی ہوتی ہے، کسی کو اور کی خوشی میں خوشی ہونا
किसको नहीं होती। इसलिए आज की आपके अपने आए थे, आपको खुश होने का पूरा हक है, जबकि मेरा कोई अपना नहीं है, इसलिए मुझे किसी कभी खुशी नहीं होगी। वो उसकी आंखों में देखता, लफ्ज़ चबाकर अदा करता, पलट कर बाथरूम में चला गया था, और वो जहाँ की तहाँ बैठी रह गई। जो कुछ वो कह कर गया था वो सच ही तो था। वो कभी उसकी खुशी में खुश हुई थी, कब हवेली वालों ने मखदूम शाह को अपना होने का एहसास बख्शा था, कब किसी ने उसे चाहतों से नवाजा था। सब ने हमेशा महज रिश्ते निभाया था, क्योंकि वो उनकी औलाद की औलाद था, उनका खून था, इससे उससे आगे कुछ नहीं था। और वो भी अपने दिल में अब कुछ नहीं के सिवा कुछ नहीं रखता था। शहरज़ाद ने दोनों हाथों में सरव थाम लिया था। फूफा, उसने मेरे साथ धोखा किया है, मेरे साथ खेल खेला है और मुझे सज़ा देना चाहता है। इंतकाम में मुझे कबूल करने पे आमादा हुआ था और मुसलसल मुझे सज़ा दे रहा है। वो एकदम फट पड़ी थी, उसकी हिचकियाँ बन गई थी। क्या कह रही हो तुम? हाँ हाँ, सच कह रही हूँ, उसने बड़ी सज़ा दी है। और क्या होगी कि वो मुझसे बात तक नहीं करता। मैं दिन उसके इंतज़ार में गुजार देती हूँ, लेकिन वो आता है तो देखना भी गवारा नहीं करता। 1 साल और 3 माह से उसके पीछे भाग रही हूँ और मुझसे भाग रहा है वो। अगर ऐसा ही रहा तो मेरा दिमाग फट जाएगा फूफा, मैं थक जाऊंगी, बिल्कुल पागल हो जाऊंगी मैं, और बर्दाश्त नहीं कर सकती। शहरजाद आज अपने सबर दामन छोड़ बैठी थी, और जो कुछ दिल में था सब मोमना फूफा के कह से कह डाला था। उन्होंने बिना कुछ कहे फ़ोन बंद कर दिया था। मखदूम शाह पिछले 1 हफ्ते से बिना हम बैंकॉक गया हुआ था और आज वापस आ रहा था। उसके मुतल्लिक मोमना फूफा ने पूछा तो चिढ़ गई थी। मुझे उसके आने और ना आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और फिर उनके मज़ीद इस्तफसार पे फट पड़ी। वो अपने आने की तलब सुबह ही दे चुका था, लेकिन जब आया तो शहजाद को देखकर चौंक गया। वो बेड पे लेटी चेहरे पे कलाई रखे हुए थी, और अब पता नहीं वो सो रही थी या फिर महज बहाना था, लेकिन वो उसे जगा नहीं सका, लेकिन क्योंकि वो हर काम उसकी मदद का आदी हो गया था। यहाँ तक कि ऑफिस से वापसी पे स्लीपर तक वो पेश करती थी। वो बिला मुबालगा एक अच्छी और मुकम्मल बीवी के सांचे में ढली उसकी खिदमत में बिल्कुल कोताही नहीं करती थी। और आज वो इतनी दूर और से इतने दिनों बाद आया था, फिर भी वो लातल्लुकी बनी सो रही थी। मजबूरन खुद ही स्लीपर पहनने पड़े और फिर कपड़े चेंज करने चला गया था। रात का खाना भी ज़ुबैदा ने ही लगाया था, और ज़ुबैदा के बनाने पे ही वो नीचे आई थी। पिंक कलर की कॉटन के हल्के से शिकन आलूदा लिबास में वो खुद भी क्या कुछ ऐसी ही उलझी बिखरी लग रही थी। स्याह स्याह घुंघरेले बाल चेहरे की उदासी के पहरेदार बने हुए थे, और चेहरे की रंगत सुर्ख, आंखें सूजी हुई और पेटू सुर्खी और भारी लग रहे थे। मध्यम सी आवाज़ में सलाम करके कुर्सी खींच के बैठ गई, और फिर जितनी देर बैठी रही, सर झुकाए रखा, वो अंदर ही अंदर उसकी कैफे सोचकर हैरान होता रहा। और फिर उसकी हैरानी हुआ हो गई थी। वह अकेला ड्राइंग रूम में बैठा टाइम पास कर रहा था जब मोमना पप्पो की कॉल आ गई। आज उनके लहजे की नरमी मनफूद थी। काम कैसा जा रहा है? जी बहुत अच्छा। वो उनके अंदाज उलझने लगा था। घर वाली का क्या हाल है? वो आज बड़े नपे तुले सवाल कर रही थी। वो भी बहुत अच्छे हाल में है। खोया, तुम्हारे ख्याल में सब कुछ ही अच्छा ही अच्छा है। फूफो, आप कहना क्या चाहती हैं? तुम शहरजाद को छोड़ क्यों नहीं देते? वो उनकी बात पे शिद्दत रह गया। उसने कुछ कहने के लिए लब लब खोले, मगर कह नहीं पाया। सीधी सी बात है, कोई लगी लिपटी रखने की ज़रूरत नहीं। क्या है, जब तुम उसके साथ खुश नहीं हो तो उसे छोड़ क्यों दो? क्यों अपने आप को बंधा रखा है, या फिर उसे कैदी बनाकर रखने में तुम्हारी अना की तस्कीन होती है? फूफो, क्या हो गया है आपको? वो हकीकतन परेशान हो गया था। मुझे वही हो गया है जो तुम्हें शायद 1.5 साल से हो गया है। मैं समझती थी शायद तुमने सचमुच शहरजाद का सास करके उसे शादी की है, उसकी ज़िंदगी अजाब होने से बचाई है। शायद तुम्हारे दिल में कोई नरम कोशा था, लेकिन तुमने तो मेरी सोचों की बड़ी भरपूर नफ़ी की है। तुमने तो दरअसल शहरजाद को अपने दिल की भड़ास निकालने, उसकी गलतियों की सज़ा देने और उनके इंतकाम लेने के लिए उससे शादी की थी। मैं तो तुमसे सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, अगर उसे यही सज़ा देना है थी, अपने घर की चारदीवारी में कैद करके रखना था, तो क्या वो एक कमरे की कैद बुरी तरह उसके लिए क्या हाँ, बुरी बुरी थी क्या उसके लिए? क्या उन कबीले वालों को सज़ाएं कम थी जो तुम भी शामिल हो गए? कभी तुम्हें ख्याल नहीं आया कि वो किन हालात से गुजरी है? उसके साथ तुम्हारा और रवैया कैसा होना चाहिए? तुम्हें उससे मोहब्बत का दावा था, कहाँ गई वो मोहब्बत? क्या वो मोहब्बत भी एक भूल थी, या फिर थी ही नहीं, जिससे तुमने हमेशा लिख लिख कर डायरियों में छुपाया और फिर उन डायरियों को छुपाना भूल गए? आज वह हकीकतें खुलने पे आईं तो फट पड़ी थी, तो गोया वो उसके राज से वाकिफ़ थी, और इसका मतलब था कि मेरा बीबी भी उसके हाल दिल से बखूबी आगाह थी, बस उसका बहरम रखती आ रही थी। वो हमेशा शहजाद का रवैया देखकर चुप हो जाती थी, वरना दोनों की शादी करवाना उनके लिए मुश्किल तो नहीं था। मखतूम ने उनकी बात सुनकर गहरी सांस खींची और अपने असाब ढीले छोड़ दिए। अब भला क्या छुपाना बाकी था?
बोलो ना तुम्हारी कहाँ गई तुम्हारी मोहब्बत, वो उसकी खामोशी चिढ़ गई थी। मेरी मोहब्बत अभी भी वही है फूफा, मैं आज भी शहरज़ाद से मोहब्बत करता हूँ। मेरी ये मोहब्बत मेरे साथ मेरी कब्र तक जाएगी, लेकिन मैं उसका मोहब्बत इज़हार नहीं कर सकता अपनी ज़ुबान से, अपने ना अपने किसी अमल से, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझे क्या समझती है और मुझे क्या दर्जा देती है, जिसकी नज़र में मेरे बाप की और मेरी कोई इज़्ज़त और अहमियत नहीं। मेरी मोहब्बत की भला क्या अहमियत होगी? और वैसे भी ये ज़रूरी तो नहीं कि हर बार मैं अपनी और अपने जज्बों की तौहीन करवाऊँ, और वो मेरे पास मेरे लिए यही काफ़ी है। और आप ये वहम दिल से निकाल दें कि मैं उसे इंतकाम लेने और उसे सज़ा देने के कबूल करने पे आमादा हुआ हूँ। मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता, क्योंकि मैं उसके लिए कुछ भी नहीं सही, लेकिन वो मेरे लिए बहुत कुछ है। उसकी इंतहाई तो हम मुझसे कह गई बातें मोमना फूफो को हैरान कर गई थी। तो फिर ऐसा क्यों कर रहे हो फूफो? मैंने जो कुछ किया नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, और वो अपनी ज़िंदगी जैसे चाहे जिए, मैं उसे जैसे चाहे जिए, मैं उसे रोकने टोकने का सोचूंगा भी नहीं। चाहे वो तुमसे मोहब्बत करे, फिर भी उन्होंने छेड़ा तो वो तल्ख़ी से हँस दिया। शहरज़ाद और मखदूम शाह से मोहब्बत, हाँ, हुब्बा मुझे अपने अभी जीने दें। जिस रोज़ उसे मुझसे मोहब्बत होगी, उस रोज़ मेरा दिल खुशी से और हैरानी से मर जाएगा। वो जैसे अपनी ज़ात से का मज़ाक उड़ा रहा था। मखदूम, तुम उससे बदगुमान हो, इसलिए तुम्हें उसकी हर अच्छाई, मैं बदगुमान हूँ फूफा, ये आप कह रही हैं मैं बदगुमान हूँ? अभी भी मेरा या फिर मेरी बदगुमानी का कसूर है? 10 साल हो गए मुझे उसकी नफ़रत हकारत सहते हुए। 10 साल उसने मेरी ज़ात की धज्जियाँ उड़ाईं। 10 साल में उसने मुझसे पर नज़र गिराया और अपने पराये के सामने मुझे ज़लील किया। मैं नज़र उठाकर बात करना भूल गया था। मैं हर मुकाम से गिर गया था। मैं हवेली में रहकर खाना पीना सोना जागना खुद पे हराम समझता था। फूफा मुझे हकीर कर दिया था। उसने मुझे कदमों तले रौंदा। उसने मैं पागल हो जाता था अगर मुझे बताई माँ का सहारा न मिलता। उन्होंने हमेशा मेरे ज़ख्मों पे मरहम रखा। उन्होंने हमेशा मेरे दर्द को समझा। मैं भी शायद पत्थर हो जाता, मगर उसे दिल में मोहब्बत और एहसास की रमक बाकी थी कि मैंने ताइमा के आंसू का ख्याल करके उससे शादी कर ली। मैं उससे मोहब्बत करता था, मगर उसने उसे पाने की ख्वाब कभी नहीं देखा था, क्योंकि मैं जानता था कि उसकी नज़र में क्या हूँ। अगर मैं उसको पाने का सोचता तो ज़रीना के लिए या तो ज़रीना के लिए हामी कभी नहीं बढ़ता। लेकिन ये भी शायद उसके लिए एक सिरा था कि अरमान को छोड़कर मेरी बीवी बनना पड़ा, वरना मैं जानता हूँ कि अगर ज़रीना मेरा ख्वाब देख सकती है तो शहरज़ाद भी तो अरमान के लिए राज़ी ही तो थी। अगर ये वाक़या ना होता तो हालात मुख्तलिफ होते। वो यकीनन अपनी ज़िंदगी में खुश होती अगर मैं उसे मजबूरन अपना न तो उसने मजबूरन मुझे कबूल किया है, वरना मखदूम शाह जैसे बेज़ात शख्स को शौहर बना लेने का वो कभी भूल से भी नहीं सोच सकती थी। जब ये सारा सौदा ही मजबूरी का है, तो फिर मैं क्यों ख्वाह उस पे हक जताता रहूँ। मैं कभी भी उस पे मुसल्लत नहीं होना चाहता। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा हक है। मेरा दिल में मेरी मोहब्बत, मेरे हालत अपनी जगह, उसकी नफ़रत, अदावत, उसकी नश्तर अपनी जगह, उसे मुकम्मल आज़ादी है जैसे चाहे ज़िंदगी गुज़ारे। मेरा उससे कोई वास्ता नहीं, और मेरा तो शायद किसी से भी कोई वास्ता नहीं, शायद आपसे भी नहीं। आपको भतीजी की फ़िक्र हुई तो फ़ौरन मुझे डाँट दिया। क्या कभी आपने मेरे लिए उसे डाँटा? गुस्से से मश्तल होते मखदूम शाह के आखिरी बोझल से फ़िक्रे ने मोमना फूफो को दिल मुट्ठी में बेंच डाला। वो तड़प गई थी, लेकिन वो फ़ोन बंद कर चुका था और सोफ़े पे गिरने से अंदाज़ में बैठ गया। यूँ लग रहा था आज उसके वजूद पे कोई थकन का बहुत बड़ा पहाड़ टूट पड़ा है, और वो उस पहाड़ तेरे दबता जा रहा है। उसकी कैफ़ियत बेपनाह बोझल सी हो गई थी, जिस्म और जान पे शिकस्तगी ग़ालिब होने लगी थी, और ये शिकस्तगी को कई सालों से उसके दिल से का हिस्सा बनी हुई थी। लेकिन गुज़िश्ता साल 1.5 साल उसमें इज़ाफ़ा हो गया था, और आज तो मोबाइल दोबारा बजना शुरू हुआ। उसने बंद आँखों के बावजूद मोबाइल का कैंसर का बटन दबा दिया, और हर तरफ खामोशी छा गई। कुछ देर बाद फिर उसका शोर शुरू हो गया। उसने बिना देखे उनकी कान से लगा लिया। देखो बेटा, तुम अपने मकान पे गलत नहीं हो, मगर जो गुजर चुका है उसे भुला देना ही बेहतर होता है। वो जैसी भी थी अब तुम्हारी बीवी है, तुम्हारी बीवी बनकर उसे कोई मलाल नहीं। वो बहुत खुश है, अपनी गुज़िश्ता कोताहियों और गलतियों पे नादम है। वो गलत थी तब ही आज तक तुम्हारे सामने उसकी नज़र झुकी रही है। तुमने जो कहा उसने शिकायत नहीं की। देखो बेटा, ज़रूरी नहीं हर मोहब्बत करने वाले का दिल और सब्र तुम्हारे जैसा हो। वह नाजुक एहसास रखने वाली नाजुक सी लड़की से ज़्यादा देर मोहब्बत में बेरुखी नहीं हो सह सकती। जहाँ तुमने इतने साल अपने दिल को और ज़र्फ़ को वसी कर रखा, वहाँ अब ऐसा करने में भी कंजूसी मत करो। वो तुम्हारे लिए ज़मीन बन गई है, उसका आसमान बन जाओ। उसे मान बख्शो दो, और अपनी मोहब्बत को सिर्फ डायरियों में ही नहीं, दिलों पे भी लिखने का फ़न सीखो। मोहब्बत कागज़ों में रही तो वह सीधा हो
جائے گی دلوں میں رکھو گے تو تازہ رہے گی، اور ویسے بھی آج کل سے حالت میں اسے تمہاری محبتوں کی تازگی اور اپنائیت کی ضرورت ہے، اس کا خیال رکھو، تمہارا ہی فائدہ ہے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ کمزور اور ذہنی دباؤ بھی ہے، کل اس کا دوبارہ چیک اپ کروانا اور دوبارہ شکایت کا موقع نہ دینا، کیونکہ وہ اب پہلے والی شہرزاد نہیں ہے، وہ اب صرف اور صرف تیری دیوانی ہے، اور اس کی دیوانگی کا یہ حال ہے کہ تمہارے ایک ایک بات اور بے رخی بتا کر رو رہی تھی، وہ صبر کرنے والوں میں سے نہیں ہے اور نہیں سہ سکتی، جو ہو گیا محبت کے صدقے بھلا دو، اللہ تمہیں خوش رکھے گا، اور تمہیں انشاءاللہ بہت کامیاب زندگی گزارو گے، بس دل صاف اور کشادہ کر کے دیکھو۔ انہوں نے اللہ حافظ کر کے فون بند کر دیا، لیکن مکتوم کے لیے حیرتوں اور بے یقینی کی جہان چھوڑ گئی تھی، ان کے الفاظ کے اس کے دماغ میں ہلچل مچانے لگے تھے، ایک ایک لفظ ذہن کے پردے پہ ناچ رہا تھا، محبت، شہرزاد، شکایت، حالت، ڈاکٹر چیک اپ، دیوانگی، صبر، صدقہ، وہ ایک ایک لفظ پہ چکرایا رہا تھا، اور پھر چھٹکے سے اٹھ کر ڈرائنگ روم پھر سے اپنے بیڈ روم کی سمت بھاگا، اندر آیا تو قدم تھم گئے، وہ قالین پہ بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی، گھٹنوں میں منہ دیے دھواں دھار رو رہی تھی، مکتوم کو اس کے رونے کی سمجھ نہ آئی، وہ قریب چلایا، شہرزاد، ابھی اس نے پکارا ہی تھا کہ وہ سچ مچ بکر گئی، کہ مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے، میں آپ کی گنہگار ہوں، میں بدقسمت تھی، اپنی ہی ہر چیز اپنے قدموں سے ٹھکراتی رہی، اس کی تذلیل کرتی رہی، اس نے مکتوم کے پاؤں پکڑ لیے تھے، وہ دہل گیا، اس کی شہرزاد اس کے قدموں میں اس کے قدموں میں یہ کیا کر رہی ہو، اس نے جھک کر اسے اٹھایا اور اپنے سامنے کھڑا کر دیا، میں ساری زندگی آپ کے قدموں میں گزار دوں گی، تو بھی معافی کے حقدار نہیں بن سکتی، میں نے سچ مچ بہت گناہ کیے ہیں، لیکن مکتوم، آپ نہیں جانتے کہ اس میں میرا بھی اتنا قصور نہیں جتنا ندرت چاچی اور زرینہ وغیرہ کا تھا۔ وہ ٹھٹکا اور چونک کر دیکھا، شاید ندرت چاچی کو اندازہ ہو گیا تھا کہ ارمان لالا مجھے پسند کرتے ہیں، جبکہ بابا سائیں اور اماں سائیں کا ذہن آپ کی طرف تھا، وہ شاید میری شادی آپ سے ہی کرنا چاہتے تھے، اس لیے ذرا چاچی نے بیٹے کا راستہ صاف کرنے کے لیے مجھے آپ کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا، اس کام میں زرینہ اور وہ بھی کبھی حسان اور گمان وغیرہ میں شامل ہوتے تھے، اور انہوں نے کچھ اس طرح مجھے بدظن کیا کہ میں آپ سے چڑنے لگی، کیونکہ اماں سائیں اور بابا سائیں ہم سے بہن بھائیوں سے بھی زیادہ پیار اور توجہ آپ کو دیتے تھے، اس ناانصافی کا غصے آپ پہ اتارنے لگی تھی، مگر میری ماں کا مجھ پہ اثر نہیں ہوا، مگر میری چاچی مجھے اپنے رنگ میں رنگ گئی، میں وہی کچھ بولنے لگی جو وہ بولتی تھی، لیکن جب رشتوں کی بات ہوئی اور آپ کا رشتہ زرینہ سے طے ہوگا تو وہ لوگ کافی خوش تھے، اور میں حیران تھی، ان کو جائیداد کا تنہا وارث مل رہا تھا، خیام چچا کی ساری پراپرٹی سے صرف آپ کی ہوگی، تو آپ ہی کی تو ہوگی، اور یوں ان کے ایک تیر سے دو نشانے لگے، بیٹی بھی اور بیٹا بھی، مگر میرے کڈنیپ کے بعد ان کے رنگ ہی بدل گئے تھے، وہ نظر ملانا بھول گئے تھے، بے شک میرا رشتہ اور کمال اللہ سے طے ہوا تھا، لیکن میں خوابوں میں رہنے والی لڑکی نہیں تھی، میں نے کبھی ان کے حوالے سے کچھ بھی نہیں سوچا، کیونکہ انسان اس کے متعلق سوچتا ہے جس کے ساتھ کوئی دل کا دھاگا بنتا ہو، جبکہ میرے لیے وہ کمال لالا ہی تھے، جب تک شادی نہ ہوتی میں محبت نہیں سوچ سکتی تھی، جب شادی ہوگی تو پھر محبت بھی ہو جائے گی، میں اپنے دل کو محبت سے نہیں بچا سکتی میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، میں آپ کے بے رخی سے مر جاؤں گی، میرا بھی کوئی اپنا نہیں آپ کے سوا، پلیز مجھے معاف کر دیں، پلیز۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ رہی تھی، اور مکتوم شاہ سکتے کی سی کیفیت میں کھڑا تھا، اور اس کی خاموش دیکھ کر اسے پھر سے رونا آنے لگا تھا، وہ شخص کے سامنے تمام عمر بھی ہاتھ جوڑے کھڑی رہتی تو اف نہ کرتی، آج وہ اس کی محبت میں کی جھلک دیکھ چکی تھی، اس محبت کی جو وہ شہرزاد سے بھی چھپائے پھر رہا تھا، لیکن مومنہ پھپھو اور مکتوم شاہ کے درمیان ہونے والی گفتگو نے آج یہ راز بھی عیاں کر دیا تھا، وہ سب کچھ سن چکے تھے، جب بھی ندامت کا احساس حد سے زیادہ تھا، اس سے پہلے کہ وہ مایوس ہو جاتی، مکتوم نے اس کے ہاتھ تھام کر انتہائی محبت اور شدت سے چومنے تھے، اور پھر اسی شدت سے اسے کھینچ کر باہوں میں بھینچ لیا تھا۔ یہ یہ بدن، یہ نگاہیں میری امانت ہے، یہ گیموں کی گھنی چھاؤں ہے میری خاطر، یہ ہونٹ اور یہ باہیں میری امانت ہے، کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے، وہ سرگوشی کے انداز میں گنگناتا، اس کا ہاتھ اپنے دل میں رکھے تھا، اور شہرزاد اس کی بازوں پہ سر رکھے لیٹی سونے کی تیاری کر رہی تھی، مگر وہ آج شاید سونے کے موڈ میں نہیں تھا، سو جائے مجھے بھی نیند آ رہی ہے، اس نے اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا، مگر مکتوم نے اس کا ہاتھ چھوڑنے کی بجائے اپنے رخسار پہ رکھ لیا تھا، یار مجھ سے باتیں کرو، مجھے ابھی نیند نہیں آ رہی، اس کا سچ مچ ابھی سونے کا ارادہ نہیں تھا، وہ اس سے باتیں کرنا چاہتا تھا، مگر شہرزاد کی آنکھوں پہ نیند کی دیوی بری طرح سے مہربان ہو چکی تھی، پھر اس کی گلابی آنکھوں کو دیکھ کر وہ بے ساختہ مسکرا دیا، اوکے سو جا، وہ اس کے بالوں کو سلہانے لگا، لیکن کچھ دیر بعد بے ساختہ کچھ یاد آنے پہ پکار بیٹھا،
शहरज़ाद फूफो बता रही थी तुम डॉक्टर के पास गई हो और भी दोबारा भी चेकअप करवाना है, क्या हुआ है, तुम ठीक तो हो? वो उसके अचानक पुकारने पे एकदम नींद के शिकंजे में बाहर आई थी, फिर ठिठक गई और फिर उसके बाद समझकर झिझक गई थी। आप फूफो या फिर मिसिज़ काज़मी से पूछ लीजिएगा, मैं मिसिज़ काज़मी के साथ ही उनके डॉक्टर के पास गई थी। उसने उसे टालना चाहा। क्यों क्यों? कोई परेशानी वाली बात है? वो मुतफक्कर हुआ। नहीं बिल्कुल, बल्कि खुशी वाली बात है। वह कहते-कहते लब काटने लगी मगर लगी कमरे में हल्का सा अंधेरा हुआ था। ना होता तो वो उसके चेहरे पे बिखरने वाली शर्म की सुर्खी से ही कुछ समझ आता, लेकिन इस वक़्त तो बिना बताए कोई रास्ता नहीं था। हाँ, बोलो चुप क्यों हो गई हो? वो मैं प्रैग आप समझ क्यों नहीं जाता झुला गई थी। हाँ, अब भी दो वो उसके इसरार के बावजूद बोल पड़ी थी और उसकी झिझक से मखतूम के दिमाग में झमाका हुआ था। मैं बाबा बनने वाला हूँ, यही कहना चाहती हो ना? उसने शरारत से पूछा तो शहज़ादा इस बात में सर हिलाकर झिझकते हुए उसके गिरबान में चेहरा छुपा गई और वह खुशी से मसवर हो रहा था। थैंक यू शहरज़ाद, तुमने मेरे सारे गिले शिकवे, मेरी सारी तशनगी मिटा दी। ऐ अल्लाह, मैं तेरे गुनहगार इस काबिल नहीं था जितना तूने मुझे नवाज दिया है, मेरे गुनाह माफ़ कर दे। वो खुशी से उनके लम्हात में अपने रब का शुक्र गुजार हो रहा था। आओ फ़ोन करते हैं। वो एकदम उठकर बैठ गया। आज वो इतना खुश था कि इतनी खुशियाँ संभाल नहीं जा रही थी। वो इन खुशियों को सबके साथ बांटना चाहता था। किसको? ताई माँ को। उस वक़्त शहरज़ाद को अचंभा हुआ। हाँ उठो। वो उसे उठाकर फ़ोन सेट करीब पहुँच चुका था और किसी को पता चल गया तो शहरज़ाद को तशवीश हुई थी। हम अपनी माँ से बात करेंगे, पता चलता है तो चलता रहे। हमने वो गाँव, वो कबीला और हवेली छोड़ी है, अपने माँ बाप और रिश्ते रिश्ते तो नहीं छोड़े। कम ऑन यार, नंबर डायल करो। उसे नंबर डायल करने का हक कह रहा था और फिर रात के 3 बजे मतवातर बजते फ़ोन को मीरा बीबी ने ही रिसीव किया था। आप नानी बनने वाली हैं, मकतूम ने छूटते ही सेंस फिराने वाले एक गंभीर अंदाज और लहजे में कहा और मीरा बीबी हक्का बक्का रह गई जबकि शहरजाद उसकी शरारत पर हंसी रोक रही थी। कौन हो तुम? आपका बेटा जो बाप बनने वाला है। मखतूम वो खुशी से चलाएं। जी ताई अम्मा, आपका मखतूम, आपका बेटा, आपका दामाद, कैसी हैं आप? वो अब अपने असल लहजे में लौट आया था और फिर शहजाद भी बातों में शरीक हो गई थी। कभी वो फ़ोन छीन लेता और कभी वह झपट लेती थी। इसी तरह बातों और शरारतों में मगन रात गुजरने का पता ही न चला। शायद खुशियों में यही हाल होता है। लम्हे हवाओं के झोंके की मानद गुजरते चले जाते हैं। सब कुछ सहल सा लगने लगता है, बिल्कुल ऐसे जैसे इंसान के सीने से गम का पहाड़ सड़क जाए तो खुली फिजाओं में लंबी लंबी खुशगवार सी सांसें लेने लगता है। उनके दिनों से भी गम का कद्र तो और शिकायतों के पत्थर हट गए थे और वो भी खुशी की फिजा पाकर खुल के जी रहे थे और इस जीने में उनका बेटा भी शामिल हो चुका था। जिस रोज़ शहरजाद ने खूबसूरत से बेटे को जन्म दिया उस रोज़ तो पीरशाह मीरा बीबी और बीबी जान को सबसे छुप के मिलाने के लिए ले आए थे। पीरसाएँ मिलने तो नहीं आए मगर अपने नवासे और पोते का अकीका बड़े धूमधाम से किया था। पहली सालगिरह वो अपे व मोमना फूफा और उनकी फैमिली मखतूम और शहरजाद के घर रहने के लिए आई थी और वो बेपनाह खुश थे क्योंकि उनके अपने ही भी उनकी खुशियों में शरीक होते रहते थे। बस अभी बाकायदा नहीं आए थे मगर उन्हें यकीन था कि वो एक ना एक दिन वो सब उनसे मिलने सबके सामने आएँगे और तमाम फरसुदा और जाहिलाना रस्म रिवाज अपना वजूद खो बैठेंगी क्योंकि आधा जो वजूद तो अभी भी खो चुकी हैं, सिर्फ़ आधा बाकी था और इस आधे जाहिलानापन को ख़त्म करने के लिए किसी और को बहादुराना ठोस फैसले की देर थी। बस किसी और को कदम आगे बढ़ाना था, सिर्फ़ एक कदम, सिर्फ़ एक फ़ैसला और फिर उस कदम पे और उस फ़ैसले पे कायम रहना था, अपनी ज़ात पे एतमाद रखना था और अपने रब पे यकीन कामिल। तो ये था आज के नॉवल के लास्ट पार्ट का एंड जिसका नाम था ऐसा अहले दिल हो। कैसा लगा ये आप सब लोगों को ये नॉवल कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी लेकर सब्सक्राइब मेरा चैनल से प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल एक न्यू नॉवल के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।